अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 25 तारीख है, मंगल का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट अदालत उज़्मा यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही है, जहां पर एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गई है। यानी एक ऐसी टर्मिनोलॉजी जिसने हाल ही में 27 साल पहले ऑब्सलीट होने वाली टर्मिनोलॉजी को दवाम बख्शा, उसके ऊपर सवाल खड़ा कर दिया गया। हमारा एक दोस्त था, कहा करता था जानू ने लव लेटर लिखा है लेकिन इसके अंदर लव तो नहीं मिला। अब लव तो अल्फाज में ढूंढना था उसको, लेकिन लव नहीं मिला। और आज के दौर में समस्या यह खड़ी हुई है कि जब कागज नहीं है तो खत कैसे लिख लिया जाता है। भाई ये बहुत बड़ी समस्या है। ये मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि असल में समस्या है क्या, इसके अंदर से क्या निकल रहा है। फिर शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने एक बड़ी शख्सियत को चपड़ासी क्या बोला, एक बहुत बड़ी तंजीम ने उसकी मजम्मत कर डाली, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन जो 26 नवंबर को हुआ, जिस तरह गोली चली, काश के उसके ऊपर भी आप मजम्मत कर डाले, जरा इंसानी हुकूक का भी ख्याल रखा जाता। लेकिन उसकी डिटेल्स तफसीलात क्या है वो भी मैंने शेयर करनी है कि किस काउंसिल ने, किस एसोसिएशन ने उसकी मजम्मत की है। फिर अभी थोड़ी देर पहले, जिस वक्त मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं, उससे थोड़ी देर पहले मेरे पास ये खबर पहुंची है कि अलीमा खान साहिबा और नौरीन खान साहिबा इस वक्त अडियाला जेल के अंदर मौजूद हैं। इमरान खान साहब से मुलाकात कर रही हैं और जो भी तातरीन पैगाम होगा उनका बाहर पहुंचेगा। लेकिन मिलियन डॉलर सवाल यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत इमरान खान साहब की रिहाई को लेकर कितनी संजीदा है भी या नहीं है। जो कार्रवाइयां कर रही है या जो मुलाकातें कर रही है या जो इजलास कर रही है, क्या इसका कोई मंतकी नतीजा या अंजाम भी निकलेगा या सिर्फ अमेरिका की तरफ ही तकिया किया जाएगा। अगर वहां से कुछ होता भी है तो यहां पर आपकी एक्टिविटी क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो शेयर करूंगा। फिर मुफ्ती साहिबान ने एक मरतबा फिर इंतशारी टोला डिक्लेयर करना शुरू कर दिया। कौन से मुफ्ती साहब हैं वो भी शेयर करूंगा। इससे गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आज सुप्रीम कोर्ट में एक इंतहाई अहम केस की समाअत हुई। मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस के ट्रायल पर इंट्रा कोर्ट अपील की जो समाअत है वो रोजाना की बुनियाद के ऊपर हो रही है और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की सरबराही में 7 रुकनी बेंचेस की समाअत कर रहा है। वकील मौसूफ के साथ जब डिस्कोर्स हो रहा था तो वकील मौसूफ ने एक प्ली ली, एक पॉइंट लिया और कहा कि फेयर ट्रायल की हालत ये चेक कर लीजिए कि गवाहान या बाकी चीजें तो बाद की बात है, मीडिया बाद की बात है, अदालतों के अंदर जो कि जेल के अंदर बनाई गई हैं वहां पर कागज तक का टुकड़ा नहीं ले जाया जाने देता। यानी वहां का जो अमला है वो कागज तक अंदर नहीं ले जाने की इजाजत देता। तो आगे से जनाब जस्टिस मौसूफ साहब ने अपने तई बहुत ही जबरदस्त पॉइंट रेज किया। उन्होंने कहा जब कागज नहीं ले जाने दिया जाता तो ये खत कैसे लिख लिए जाते हैं। ये जो तीसरा खत लिखा इमरान खान साहब ने, बल्कि अब तो कई खतूत लिख दिए गए लेकिन 3 कंसेक्यूटिव खत लिख दिए गए। उन्होंने आर्मी चीफ को खत लिखे हैं, उन्हें जो खत लिखा जाता है उसके लिए कागज कहां से आ जाता है। मैं काफी देर तक सर धुनता रहा। ये वाली समस्या मेरे समझ से बात थी भाई। मैं बहुत देर तक सोचता रहा कि भाई ये है क्या। बात तो बड़ी टेक्निकल की है कि कागज नहीं है तो खत कैसे लिख दिए जाते। तो फिर मैंने जोर दिया अपने दिमाग के ऊपर, भाई वो जो कागज है ना, वो कागज की जरूरत नहीं पड़ती ओपन लेटर के लिए। ओपन लेटर तो ओपन लेटर होता है। ये एक टर्मिनोलॉजी है, पूरी दुनिया इसको समझती है। वो 4 जुमले हैं वो हवा में भी छोड़ दिए तो ओपन है। उसके लिए किसी, वो कहते हैं ना, किसी पोर्टल सर्विस की जरूरत नहीं पड़ती, किसी कोरियर सर्विस की जरूरत नहीं पड़ती, किसी पोस्टल सर्विस की जरूरत नहीं पड़ती। उसके लिए सिर्फ और सिर्फ अल्फाज चाहिए होते हैं और समझने के लिए भी दिल और दिमाग चाहिए होता है। ये मैंने समझा इंतहाई अदब और एहतराम के साथ कि मैं ये बता दूं कि हमारे सिस्टम के अंदर कहां कहां लकूनाज हैं। हमारे सिस्टम के अंदर जब, मेरा ख्याल है कि जब अंडरस्टैंडिंग नहीं होती किसी चीज की तो फिर यही किया जाता है। इसी तरह के जुमले सुनने को मिलते हैं। मैं किसी जगह पर था तो एक साहब ने कहा कि यार आप इतने बड़े आदमी हैं, आपको गूगल पैसे देता है, ये गूगल है कौन। और भाई जब आप एक चीज से अवेयर ही नहीं हो, जब आपको पता ही नहीं है कि गूगल एडसेंस क्या है, ये यूट्यूब के साथ किस तरह कनेक्ट होता है, जब आप डिजिटली अवेयर ही नहीं हो, यहां तो डिजिटल का मामला भी नहीं है, ये तो बहुत ही मैनुअल किस्म की बात है, उससे अवेयर ही नहीं हो, उस चीज से, उस टर्मिनोलॉजी से, फिर क्या आप उसके नतायज निकालोगे, क्या मंतकी अंजाम निकालोगे। और फिर हमारे, वैसे तो इस केस की समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है, लेकिन हमारे निजाम इंसाफ का रोना यूं रोई है। एक तस्वीर आज आपको मैंने दिखा दी थी कि लाहौर के अंदर एक मुकामी अदालत में
ایک صاحب نے خود سوزی کی کوشش کی, تصویر میں نے دکھائی تھی. پھر ایک واقعہ ملک شہزاد صاحب جو سپریم کورٹ کے سینئر جج ہیں, ان کی صاحبزادی سے جڑا ایک واقعہ, بیچ میں ایک ایکسیڈنٹ کا معاملہ ہوا تھا, اور اس ایکسیڈنٹ کے معاملے کے بعد ہوا یہ کہ ان کا ٹرائل چلتا رہا, ان کا کیس چلتا رہا. پھر گاڑی کی ٹکر سے شہری کو جاں بحق کرنے کے الزام سپریم کورٹ کے جسٹس ملک شہزاد احمد خان کی بیٹی شانزہ ملک کو اسلام آباد کی مقامی عدالت نے بری کر دیا ہے. اب یہ ہمارا نظام انصاف ہے. اس نظام انصاف کے بینیفیشری عوام تو دکھائی دیتے نہیں ہیں. تو ان حالات کے اندر پھر ہماری جو ٹیکنیکل سینس ہے, ہماری جو ٹرمنالوجیز کی سینس ہے, ہماری جو لا کی اویئرنیس ہے, ہم وہ لوگ ہیں کہ ہمیں صحافت پڑھانے والے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, ہمیں سیاست پڑھانے والے بھی بیٹھے ہیں, ہمیں قانون پڑھانے والے بھی بیٹھے ہیں, ہمیں انصاف پر لیکچر دینے والے بھی بیٹھے ہیں, اور جو واچ ڈاگ ہیں اس سسٹم کے, واچ ڈاگ یعنی جرنلسٹ, وہ کوئی بات نہیں کر سکتے. وہ بات کریں تو ان سے ایک 13ویں اسکیل کا ASI سوال پوچھ رہا ہوتا ہے کہ یہ نیوز ہے یا نہیں ہے. یہ والے حالات ہیں. تو اس کی کچھ ڈیٹیلز ہی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. علیمہ خان صاحبہ اور نورین خان صاحبہ اس وقت اڈیالہ جیل کے اندر موجود ہے. عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات کرائی جا رہی ہے. آلریڈی ایک بہت بڑا کوشچن پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت سے بارہا پوچھا جا رہا تھا, اور اب بھی پوچھا جا رہا ہے. اور وہ سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کا جو سٹانس تھا اس میں لچک دکھائی دے رہی ہے. وہ کیوں اس طرح وائبرنٹلی یا کہتے ہیں کہ ایمفسائز کر کے بات کو نہیں کر رہے جس طرح کرنی چاہیے. لیکن آج ابھی علیمہ خان صاحبہ, عظما خان, نورین خان, تینوں عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے اڈیالہ جیل کے اندر ہیں. وہ باہر آتی ہیں تو باہر آ کر کیا پیغام دیں گی وہ زیادہ امپورٹنٹ رہے گا, اس کی تفصیلات کیا رہیں گی وہ بھی میں نے شیئر کرنی ہے. اچھا, اب آپ دیکھیے ہمارا, دیکھیں نظام انصاف کا حال میں نے آپ کو دکھا دیا. میڈیا کے حالات یہ ہیں کہ آج جو اخبار ہے ہمارا, اس کی حالت دیکھیں کہ اس کی ہیڈ لائن سرخی کو ہی اشتہار بنا دیا گیا. یعنی ہر اخبار کی ہیڈ لائن سیم ہے, فکس کر دیا بالکل سیدھا سیدھا, وہ اسٹوڈیوز ایک سپاٹ فکس کر لیتا ہے, وہ حالت ہے. اور ہماری جو مقننہ کے اندر بیٹھے ہوئے بڑے بڑے لوگ ہیں مقننہ کے اندر, چلے اس کے اوپر بعد میں جاتے ہیں. اخبار کتنے لوگ پڑھتے ہیں؟ گیلپ سروے میں آج دیکھ رہا تھا, گیلپ پاکستان کے 2022 کے ایک سروے کے مطابق پاکستان میں 90% لوگ اب اخبار پڑھتے ہی نہیں ہیں. یعنی اخبار پڑھنے کی جسارت ہی نہیں کرتے 90% لوگ. یہ حالات ہیں, یہ حالات ہیں پاکستان کے. اچھا, بات یہیں پر نہیں رکتی ہے. عدل, نظام انصاف, میڈیا کا پلر, اور پھر ہماری جو مقننہ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کی حالت چیک کر لیں. میں ابھی دیکھ رہا تھا وزیر اعظم شہباز شریف فارم 47 کے وزیر اعظم ہیں, ان کے معتمد خاص سابق بروکریٹ وزیر اعظم ہاؤس کے مدار المہام اور موجودہ وفاقی وزیر احد چیمہ نے پہلے پارلیمانی سال میں پارلیمنٹ میں صرف اور صرف کتنا سوچ رہے ہوں گے آپ؟ 1 مہینہ گئے ہوں گے, 2 مہینے نہیں, صرف اور صرف 1 منٹ گفتگو کی ہے. کتنا؟ 60 سیکنڈز آن ریکارڈ ہے, ٹھیک ہے. اور جی ہاں, 1 منٹ, اور سینٹ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آج چیمہ نے وہاں 1 منٹ خطاب فرمایا, جبکہ قومی اسمبلی ان کی یہ آواز سننے سے بھی پورا سال محروم رہی. یہ ہماری حالت زار ہے. یہ ہمارے مقرر کردہ, منتخب کردہ نہیں, مقرر کردہ وہ نمائندے ہیں جو اتنا احساس رکھتے ہیں پارلیمان کے اندر بیٹھنے کے لیے. یہ حالت ہے. تو تمام کے تمام پلرز کی جو حالت زار دیکھ کر انسان روئے نہ ہو کی کرے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, زیادہ بری لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ اب حالت یہ یہاں تک آ گئی ہے کہ ہمارے مفتیان کرام جو ہے نا وہ بھی بولنا شروع ہو گیا. انجینئر محمد علی مرزا صاحب کیا فرماتے ہیں سنیے گا. وہ کہتے ہیں ہمارے اکثر سٹوڈنٹس ینگ جنریشن ہیں اور وہ پی ٹی آئی کے ہاتھوں گمراہ ہو رہے ہیں, اپنا مستقبل برباد کریں گے, اینڈ ریزلٹ کچھ نہیں نکلنا. بھائی آپ کو کیوں فکر لگی ہوئی ہے؟ میرے خیال میں جس کا جو کام ہے اس کو وہ کر لینا چاہیے. سوشل ایشوز کے اوپر اگر آپ بات کر رہے ہیں تو آپ کو عدت میں نکاح کیس کے اوپر بات کرنی چاہیے تھی. میں نے نہیں سنا, اگر کی ہوگی تو بڑی اچھی بات ہے. پھر 26 نومبر کو جو کچھ ہوا اس کے اوپر بات کرنی چاہیے تھی. تو جب آپ اتنا کچھ کر لیتے ہیں تو اس کے اوپر بھی بات کر لیں, تو میرا خیال میں ایکویشن جو ہے وہ بیلنس ہو جائے گی, زیادہ بہتر رہے گا. عظما بخاری صاحبہ کہتی ہیں کہ مریم نواز پاکستان کی دوسری خاتون وزیر اعظم بھی بنے گی. انشاءاللہ ضرور بنے گی. اس مرتبہ بائک لین جو ہوگی وہ اس کو کالا رنگ کر دیا جائے گا تاکہ وہ سیم کلر ہو, تھوڑا ڈارک ہوگا تو بارش ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. میرا خیال یہ ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا آگے چلتے ہیں جی. یہ فیصل چودھری صاحب یہ فرماتے ہیں چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان کی بدترین شکست, محسن نقوی کے کورٹ مارشل کا میں مشورہ دیتا ہوں,
इनका कोर्ट मार्शल ही हो जाए तो बेहतर है। ये स्टेडियम बना रहे हैं, ठेकेदार लगे हुए हैं, इनकी ये हालत है और उन्हें पाकिस्तान को इस नहज तक पहुंचा दिया है। तो कुछ पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो ये है कि हमारे जो निज़ाम के अंदर एक हमारे टीचर थे, वो 10वीं के पेपर्स 5वीं के बच्चे से चेक करवाते थे, ठीक है। अच्छा, अब इसमें उम्र का फर्क नहीं है। अगर 5वीं का बच्चा यानी 5th क्लास का बच्चा इंटेलिजेंस वाइज और सिलेबस वाइज चीजों को गो थ्रू कर चुका हो तो उससे उम्र का कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर हम एक नायल से एक बड़ा काम करवाने की कोशिश करेंगे तो फिर नतीजे यही निकलेंगे जो निकल रहे हैं। मैं इसमें इतना कहना चाहूंगा भाई, कैसे लेते हो यार। ब्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।